बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। डोनाल्ड ट्रंप ने कनाडा पर आयद टैरिफ एक माह के लिए मुअत्तल कर दिया। कैनेडियन वज़ीर आज़म। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो के दरमियान दोबारा टेलीफोनिक रब्ता हुआ है। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कनाडा पर आयद 25% टैरिफ एक माह के लिए मुअत्तल कर दिया है। टैरिफ रोकने का ऐलान कनाडा मेक्सिको की जानिब से सरहदों की निगरानी सख्त करने पर किया गया। कनाडा पर टैरिफ रोकने के फैसले से मुतल्लिक व्हाइट हाउस ने वजाहत जारी नहीं की। उन्होंने कहा कि कनाडा स्मगलिंग से निपटने के लिए खसूसी टास्क फोर्स बनाएगा। अमेरिका के साथ सरहद की मुस्तकिल निगरानी को यकीनी बनाया जाएगा। डोनाल्ड ट्रंप और ट्रूडो के दरमियान तजारत और सरहदी अमूर पर भी गुफ्तगू हुई। डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर कनाडा को अमेरिका की 51वीं रियासत बनाने की ख्वाहिश का भी इजहार किया। दोनों रहनुमाओं ने मुस्तकबिल में भी बातचीत जारी रखने पर इत्तेफाक किया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। पनामा कैनाल पर चीन से निपटा जाएगा, डोनाल्ड ट्रंप ने खबरदार कर दिया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि मेरे पास गजा जंगबंदी बरकरार रखने की कोई जमानत नहीं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ओवल ऑफिस में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा, कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो से अच्छी बातचीत हुई है। कनाडा ने हमारे साथ अच्छा नहीं किया। हमें कैनेडियन ज़राअतकारों और लकड़ी की कोई ज़रूरत नहीं। उन्होंने कहा कि मेक्सिको से टैक्स की मामलात अभी तय नहीं हुए। चीन से भी अगले 24 घंटे में बातचीत की जा सकती है। चीन तवील अरसे तक पनामा कैनाल में शरीक नहीं रह सकता। पनामा कैनाल पर चीन से निपटा जाएगा। डोनाल्ड ट्रंप ने खबरदार करते हुए चीन को मजीद कहा कि हम डील ना कर सके तो चीन के टैरिफ मजीद ऊपर जाएंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका ने यूक्रेन को फौजी सामान की फराहमी बहाल कर दी। अमेरिका ने यूक्रेन की मुअत्तल फौजी सामान की फराहमी बहाल कर दी है। खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक यूक्रेन को फौजी सामान के फराहमी हालिया दिनों में मुख्तसर अरसे के लिए रोकी गई थी, ताहम इसे बहाल कर दिया गया है। रूसी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका ने पहले इस बात पर भी गौर किया था कि कैफ को फौजी सामान की फराहमी मुकम्मल तौर पर बंद कर दी जाए। इस मामले पर डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया इख्तलाफात का शिकार है कि आया यूक्रेन को कितना असला फराहम किया जाए। इसके बरक्स डोनाल्ड ट्रंप ने यूक्रेन को असला की फराहमी की इवज़ कहा है कि हम यूक्रेन को बता रहे हैं कि इनके पास कीमती ज़मीन है। हम चाहते हैं कि यूक्रेन वो कीमती ज़मीनें हमें दे दे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीन का अमेरिका पर जवाबी टैरिफ लगाने का ऐलान। चीन ने अमेरिका से एलएनजी और कोयले की दरामदात पर 15% टैरिफ लगाने का ऐलान कर दिया। गैर मुल्की खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक चीन ने अमेरिका से खाम तेल की दरामदात पर 10% टैरिफ आयद करने का ऐलान कर दिया। चीनी वजारत कामर्स के मुताबिक अमेरिका से दरामद ज़रूरी मशीनों और पिकअप ट्रक पर भी 10% टैरिफ लगाएंगे। वजारत कामर्स का कहना था कि अमेरिकी इक़दाम वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के कवानीन की संगीन खिलाफ वर्जी है। वाज़ेह है कि 2 रोज़ कबल अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बड़े तजारती शराकतदारों चीन, कनाडा और मेक्सिको पर नए टैरिफ लागू किए थे। धमकियों को अमली जामा पहनाते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने तीनों ममालिक पर टैरिफ आयद करने के हुक्मनामे पर दस्तखत भी किए थे। दूसरी जानिब कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने दावा किया है कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मेक्सिको की तरह कनाडा के लिए भी टैरिफ को फिलहाल ना बढ़ाने पर इत्तेफाक कर लिया। अमेरिकी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप ने टैरिफ इल्तवा में डालने का ऐलान कनाडा और मेक्सिको की जानिब से सरहदों की निगरानी सख्त करने पर किया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। नेतन्याहू से मगरबी किनारे के बाज़ हिस्से शामिल करने पर बातचीत हुई है। डोनाल्ड ट्रंप। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वो मंगल के रोज़ इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू से मगरबी किनारे के बाज़ हिस्सों को इसराइल में जम करने की बातचीत करेंगे। अमेरिकी सदर ने यह बात नेतन्याहू से मुलाकात से कबल व्हाइट हाउस में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कही। डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि इसराइल एक छोटा सा मुल्क है और इसमें तब्दीली आनी चाहिए।
ٹرمپ نے یہ اعلان بھی کیا کہ اس بات کی کوئی ضمانت نہیں کہ غزہ کی پٹی میں اسرائیل اور حماس کے درمیان جاری فائر بندی مضبوطی سے قائم رہے گی۔ بعد ازاں مشرق وسطیٰ کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ کے خصوصی نمائندے نے جو ان کے برابر بیٹھے ہوئے تھے کہا کہ جنگ بندی اب تک مضبوطی سے قائم ہے اور ہم امید کرتے ہیں کہ حتمی طور پر ہم یرغمالی کو نکال لیں گے اور جانوں کو بچائیں گے اور امید کرتے ہیں کہ پوری صورتحال کے حوالے سے ایک پرامن تصفیے تک پہنچا جائے۔ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ نے اسرائیل کی ہتھیاروں کی اگلی ضرورتوں کے پیش نظر اسرائیل کو ہتھیاروں کی فروخت کی منظوری کے لیے کانگریس سے رجوع کر لیا۔ اخبار نے بتایا کہ اس اسلحہ کھیپ کی مالیت $1 ارب ہوگی۔ اخبار کے مطابق ہتھیاروں کی اس کھیپ میں 1000 پاؤنڈ وزن کے بم بھی شامل ہوں گے جن کی مالیت $70 کروڑ ہے۔ علاوہ ازیں کیٹر پلر کے ساختہ فوجی بلڈوزروں کے ذریعے اسرائیلی ضرورت پوری کی جائے گی جن کی مالیت $30 کروڑ سے زیادہ ہے۔ نیتن یاہو کے دفتر کے مطابق توقع ہے کہ نیتن یاہو منگل کے روز وائٹ ہاؤس میں امریکی صدر سے ملاقات میں غزہ کی صورتحال، حماس کے پاس یرغمالی افراد اور خطے میں ایران اور اس کے اتحادیوں کے ساتھ مقابلے کے حوالے سے بات چیت کریں گے۔ نیتن یاہو ملاقات میں اسرائیل اور مشرق وسطیٰ کو درپیش اہم معاملات کو زیر بحث لائیں گے جن میں حماس کے خلاف کامیابی شامل ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں 5 عرب ملکوں کا غزہ سے فلسطینیوں کے جبری انخلاء کے خلاف امریکہ کے نام خط۔ فلسطین کے گرد و پیش میں پھیلے ہوئے عرب ممالک فلسطینیوں کے غزہ سے جبری انخلاء اور بے دخلی کے خلاف ہیں۔ اس امر کا تازہ اظہار 5 عرب ملکوں کے وزراء خارجہ نے امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کے نام لکھے گئے ایک مشترکہ خط میں کیا۔ عرب وزراء خارجہ کی طرف سے لکھے گئے اس خط میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے منصب صدارت سنبھالنے کے پہلے ہی ہفتے کے دوران غزہ سے لاکھوں فلسطینیوں کو اردن اور مصر کی طرف نکال دیے جانے کی مخالفت کر دی۔ اس بارے میں میڈیا رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ یہ خط پیر کے روز بھیجا گیا تھا۔ خط پر اردن، مصر، سعودی عرب، قطر اور عرب امارات کے وزراء خارجہ کے علاوہ فلسطینی اتھارٹی صدارتی مشیر حسین الشیخ کے دستخط بھی موجود ہیں۔ اس بارے میں سب سے پہلے ایکسیوز نے مصر کے اعلیٰ ترین سفارتی عہدیدار کے حوالے سے رپورٹ کیا تھا۔ یاد رہے فلسطینیوں کی بڑی تعداد سے غزہ کی زمین خالی کر کے انہیں آس پاس کے ملکوں میں دھکیلنے کا منصوبہ ڈونلڈ ٹرمپ نے 25 جنوری کو پیش کر دیا تھا۔ انہوں نے یہ بات فلسطین کے مسئلے کے قلیل مدتی یا طویل المدتی دونوں طرح کے حل کے لیے کہی تھی۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ غزہ سے فلسطینیوں کی یہ منتقلی طویل مدتی بھی ہو سکتی ہے اور قلیل مدتی بھی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ٹرمپ انتظامیہ نے بڑا اقدام اٹھاتے ہوئے نیو یارک ٹائمز سمیت 4 میڈیا اداروں کو پینٹاگون میں موجود اپنے دفاتر ختم کرنے کا حکم دے دیا۔ اس فیصلے کے تحت نیشنل پبلک ریڈیو کامکاسٹ کارپوریشن کی ملکیت NBC نیوز اور پولیٹیکو بھی 14 فروری تک پینٹاگون کی عمارت کو خالی کرنا ہوگا۔ ٹرمپ انتظامیہ نے میمو کے ذریعے بتایا کہ ان کی جگہ نیو یارک پوسٹ، ون امریکہ نیوز نیٹ ورک، بریٹ بارٹ نیوز نیٹ ورک اور ہیف پوسٹ نیوز کو مخصوص دفاتر فراہم کیے جائیں گے۔ میمو کے مطابق ہر سال میڈیا کے ایک ادارے کو پینٹاگون پریس کور کے رکن کے طور پر مخصوص دفتر کی جگہ دی جائے گی تاکہ وہاں سے رپورٹنگ کر سکے۔ دوسری جانب NBC نیوز کے ترجمان کا کہنا تھا کہ پینٹاگون میں براڈ کاسٹنگ بوتھ تک رسائی نہ دینے کے فیصلے سے ہمیں مایوسی ہوئی ہے جسے ہم کئی دہائیوں سے استعمال کر رہے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں برطانوی وزیر اعظم یورپی یونین کے رہنماؤں سے بات چیت کرنے کے لیے تیار۔ برطانوی وزیر اعظم سر کیئر سٹارمر یورپی یونین کے تمام 27 رہنماؤں کے ساتھ یورپی دفاع کے حوالے سے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ تاہم امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یورپی یونین اور برطانیہ کے درمیان ماہی گیری کے حقوق سے متعلق جاری تنازع کو حل کرنے کی ضرورت کی وجہ سے ممکنہ سیکیورٹی معاہدہ پیچیدہ ہو سکتا ہے۔ سر کیئر سٹارمر کو ماہی گیری کے حقوق سے متعلق مسائل کی وجہ سے یورپی یونین کے ساتھ دفاعی اور سلامتی کا معاہدہ قائم کرنے میں ممکنہ رکاوٹوں کا سامنا ہے۔ برطانوی وزیر اعظم یورپی یونین کے 27 سربراہان مملکت اور حکومت کے ساتھ ایک اہم عشائیے کے لیے برسلز روانہ ہو گئے ہیں تاکہ یورپی یونین اور برطانیہ کے دفاع پر
تبادلہ خیال کیا جا سکے، جو یوکرین پر روس کے حملے کے بعد زیادہ اہمیت کا حامل موضوع ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔